आज एक संजीदा बात आप सबके साथ डिस्कस करने को हूँ। मैं आज सुबह फ़ेसबुक पर कुछ टाइम गुज़ार रहा था। फ़ेसबुक पर मैं कुछ अपडेट्स कुछ दोस्तों की देख रहा था। तो अचानक से फ़ेसबुक पर एक पोस्ट मेरे सामने आई जिसने दिली तौर पर मुझे बहुत ज़्यादा दुखी किया। और मैंने मुनासिब जाना कि मैं ज़रूर आज आप सबके साथ इस टॉपिक पर बात करूं। ये वाकई बहुत ज़्यादा गमज़दा हालत है, बहुत ज़्यादा परेशान कुन हालत है हमारी कौम की, पाकिस्तान के लोगों की। हम सब इस मुश्किल दौर में से एक मुश्किल दौर में से गुज़र रहे हैं। इससे पहले कि मैं ज़रूर आपके साथ इस बात को डिस्कस करूं, आप सबको इसके बारे में बताऊं कि मेरे दिल में क्या-क्या बातें हैं और क्या से हम इन बातों पर काबू पा सकते हैं। उससे पहले मैं आपको ये पोस्ट जो है वो ज़रूर मैं दिखाना चाहता हूँ। गौर से इस पोस्ट को देखिए और मेरा ख़्याल है जब आप इस पोस्ट को देखेंगे तो आपको काफ़ी सारी बातें जो हैं वो समझ आ जाएँगी। आपने इस पोस्ट को देखा है और इस पोस्ट के ऊपर एक माँ जो है वो चार्ट लेकर खड़ी है और उस पर लिखा हुआ है बेटी बराए फ़रोख्त, और उसके नीचे उन्होंने अपना कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया हुआ है। पाकिस्तान मेरा मुल्क है, पाकिस्तान का मैं वासी हूँ और पाकिस्तान से मैं बेइंतहा मोहब्बत करता हूँ। और पाकिस्तान की तरक्की के लिए, पाकिस्तान की बढ़ोतरी के लिए, पाकिस्तान की सरफराज़ी के लिए ये दिल हमेशा धड़कता है और ये मेरे हाथ जो हैं इसकी तरक्की और कामरानी के लिए हमेशा दुआ में उठते हैं। लेकिन इस पोस्ट को देखकर मैं दिली तौर पर बहुत ज़्यादा अफ़सुर्दा हूँ। दिल खून के आंसू रो रहा है कि व्हाट इज़ द कंडीशन ऑफ पाकिस्तान। ये जो हालत मेरे पाकिस्तान की, हमारे पाकिस्तान की इस वक्त हो चुकी है, ये मैं नहीं क्या मैं कहूँ उस माँ पर क्या बीत रही होगी, या उस माँ एक माँ ऐसा फ़ैसला करने के लिए तैयार हो गई है कि उसको अपनी बेटी फ़रोख्त करनी पड़ रही है। इसके पीछे बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। सबसे ज़्यादा जो बड़ी वजह तो वो ये है कि महंगाई पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा हो गई है, बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है। जिनके पास बहुत कुछ है, वो कुछ करने के लिए तैयार नहीं हैं, और जिनके पास कुछ भी नहीं है, वो मरने के लिए तैयार हैं। और मैं इसको अगर इस तरह बयान करूँ कि ये मरने से भी बदतर हालत है कि एक माँ को अपनी बेटी फ़रोख्त करनी पड़ रही है। ये मेरे लिए, हम सब के लिए, उन तमाम लोगों के लिए लम्हा फ़िक्रिया है। आज अगर इस माँ को अपनी बेटी फ़रोख्त करने की नौबत आई है, तो कल कहीं हमारे पड़ोसियों में से, हम में से, हमारे ख़ानदानों में से कोई ऐसा वाक़या ना गुज़र जाए। हमें सोचने की ज़रूरत है, हमें इस पर ज़रूर काम करने की ज़रूरत है। शालूम नेटवर्क विजनरी इंस्टीट्यूशन आज से 6 माह पहले से मैं इस पर मेहनत कर रहा हूँ, और एक वाक़या में पहले भी ऐसा फ़ेस टू फ़ेस जो है मैं देख चुका हूँ। मुझसे एक बहन इसका जो है ख़्वाहिश का इज़हार कर चुकी हैं, तो कि मैं अपना बच्चा अभी उनके पेट में था, वो बेचना चाहती थी। तो मैंने इसीलिए शालूम नेटवर्क विजनरी इंस्टीट्यूशन को शुरू किया है, ताकि हम सारे हमारे पाकिस्तान में जितने नौजवान हैं, स्पेशली मेरी कौम के नौजवानों से मैं मुखातिब हूँ। खुदारा खुदारा अपने आप पर रहम कीजिए, अपने आप को कामयाब नौजवान बनाइए, स्किल सीखिए, अपने अंदर कोई काबिलियत ऐसी बनाइए कि आप के लिए काम ही काम हो, आप बेरोज़गार ना हो।
اور ٹیک سکل ٹیکنالوجی کی دنیا بہت زیادہ فاسٹ ترقی کر رہی ہے، آنے والا دور ٹیکنالوجی کا ہے، اور یہ ایسی فیلڈ ہے جس میں بہت زیادہ اسکوپ ہے۔ آپ کوئی بھی اسکل سیکھ سکتے ہیں تاکہ آپ اس اس پوزیشن سے، ان حالات و واقعات سے بچ سکیں۔ 2 وقت کی روٹی پوری کرنا پاکستان میں ایک چیلنج بن گیا ہے، اور میں کل ایک دکاندار کے پاس تھا اور میں اس سے بات کر رہا تھا، بھائی پاکستان میں سفید پوشی جو ہے وہ بالکل ختم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ سفید کالر پرسنالٹیز کو اپنی سفید پوشی بچانے کے لیے کئی ایسے اقدامات ہیں جو رات کے اندھیروں میں کرنے پڑ رہے ہیں۔ میں غلط اقدامات کی بات نہیں کر رہا۔ ایک سفید پوش آدمی جو ایک سفید پوش آدمی جو تھیلی میں آٹا لانے سے شرم محسوس کرتا ہے، آج وہ انتظار کرتا ہے کہ کہیں تھوڑا اندھیرا ہو جائے اور میں شاپر میں آٹا لے کر جاؤں۔ اور یہ واقعی پاکستان کی حالت ہے۔ پاکستان میں بہت ساری خاندانوں کو، فیملیوں کو، آپ کے ارد گرد بھی بہت ساری ایسی فیملیز ہوں گی جو مجبور ہیں اپنے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے، جو 20 کلو آٹے کا تھیلا لیتے تھے، اب ان کو 5 کلو 2 کلو آٹا لینا پڑ رہا ہے۔ تو ان کے لیے بڑی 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 زیادہ یہ سمجھ لیں کہ شرمندگی کی بات وہ محسوس کرتے ہیں۔ ابھی تو وقت ہے، یہ میں جس طرف آپ کا دھیان دلوانا چاہتا ہوں، ابھی تو وقت ہے کہ وہ 4-5 کلو آٹا لے کر آ رہے ہیں۔ کہیں ایسا نہ ہو اس سچویشن سے بھی بدتر حالات ہو جائیں، تو پھر لوگ کس طرف جائیں گے، ہماری قوم کس طرف جائے گی۔ تو ہمیں سب کو مل کر ضرور اس کے بارے میں سوچنا ہے، اس کے بارے میں ہمیں مل کر اقدامات اٹھانے ہیں۔ 2024 کے لیے شالوم نیٹ ورک ویژنری انسٹیٹیوشن نے جو ہے وہ میں نے ایک پلان تیار کیا ہے۔ پہلے 6 مہینے میں ہم ضرور میرا پلان ہے، ہم کوشش کریں گے پاکستان کے مختلف شہروں، چرچز میں، مختلف جگہوں پر ہم جا کر کچھ یوتھ ڈیولپمنٹ، اسکل ڈیولپمنٹ کے ٹاپک کو چھیڑیں، اور کچھ سیمینارز، کچھ ویبینارز جو ہیں وہ ارینج کریں۔ تو آپ سب ضرور دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور ضرور ہمارے ساتھ جڑیں۔ ہمیں آپ سب کے ساتھ کی ضرورت ہے، اور ہم مل کر، کہتے ہیں ایک ہوتا ہے، اور جب ایک اس کے ساتھ مل جاتا ہے تو پھر وہ 11 ہو جاتے ہیں، اور جب ایک اور ملتا ہے تو پھر 111 ہو جاتے ہیں۔ تو ضرور آئیے میرے ساتھ اس قدم کو ہم بڑھائیں، اور پاکستانی قوم کی نوجوان نسل کو ایک ہونہار، کامیاب نوجوان نسل بنائیں، اسکل سکھائیں، اور اسکل سیکھ کر وہ اپنے اور اپنے خاندان کی کفالت کر سکیں۔ اور ایسی سچویشن سے جو آج میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کی ہے، میں پھر آپ کو بتا رہا ہوں، میں بہت زیادہ یہ پوسٹ دیکھ کر میں بڑا پریشان ہوا، بہت زیادہ میں پریشان ہوا۔ تو کہیں ایسا خدا نہ کرے کہ ہماری قوم میں کبھی کوئی ایسے لمحات آئیں، لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں ایسے لمحات، ایسے واقعات ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ آئیں مل کر کھڑے ہوں اپنے لیے، اپنے خاندان کے لیے، اپنی قوم کے لیے، اور اسپیشلی پاکستان کے لیے۔ God bless you all, love you all. I love Pakistan. God bless Pakistan and God bless our community. ویڈیو اچھی لگی ہو تو ضرور لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، اور چینل کو سبسکرائب کیجئے گا۔ آنے والے دنوں میں ایسی خوبصورت ویڈیوز میں آپ کے ساتھ ضرور بانٹتا رہوں گا۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ اللہ حافظ۔